مختصر رہے گی مختصر اللہ کا شکر آپ سنائیں. مطلب کہ تجھ سے کیا گلہ کروں حشر کیا وفا کروں. تجھ سے کیا گلہ کروں حشر کیا وفا کروں. تو نے توڑ دی قسم اب بتا. تجھ سے کیا گلہ کروں حشر کیا وفا کروں. تو نے توڑ دی قسم اب بتا میں کیا کروں. کر دے انتظار میں کر دے انتظار میں کون سی دعا کروں. کر دے انتظار میں کون سی دعا کروں. معذرت کا ایک لفظ بعد اس کے کیا کروں. کر دے انتظار میں کون سی دعا کروں. معذرت کا ایک لفظ بعد اس کے کیا کروں. اس گھٹی فضا میں اس گھٹی فضا میں اب کیسے میں جیا کروں. اس گھٹی فضا میں اب کیسے میں جیا کروں. سوچتا ہوں میں کفیل کچھ نہ کچھ نیا کروں. اس گھٹی فضا میں اب کیسے میں جیا کروں. سوچتا ہوں میں کفیل کچھ نہ کچھ نیا کروں. تجھ سے کیا گلہ کروں بہت شکریہ خطیب بھائی. اب اس کے بعد میں ایک اور اپنے دوست شاعر عبید خان تشریف لائیں. ایک غزل پیش خدمت ہے کچھ حالات حاضرہ سے متاثر ہیں. کب شہر اقتدار کے بازار معتبر کب شہر اقتدار کے بازار معتبر. تاجر ہیں معتبر نہ خریدار معتبر. چپ ہیں وہ آج رشوت دربار دیکھ کر. چپ ہیں وہ آج رشوت دربار دیکھ کر جن کے لیے تھی جرأت اظہار معتبر. ایسا نہیں کہ ہم ہیں حقیقت سے نابلد. ایسا نہیں کہ ہم ہیں حقیقت سے نابلد. بس ہو چکی ہے جھوٹ کی گفتار معتبر. ایسا نہیں ہے کہ ہم ہیں حقیقت سے نابلد. بس ہو چکی ہے جھوٹ کی گفتار معتبر. شہر جفا شعار میں طاقت اصول ہے. شہر جفا شعار میں طاقت اصول ہے. جور و ستم رواج ہے تلوار معتبر. اس قوم کا نصیب وہ رہبر ہیں جن کے آج اس قوم کا نصیب وہ رہبر ہیں جن کے آج اخلاق محترم ہیں نہ کردار معتبر. لفظوں پر اعتماد نہ خبروں پہ اعتبار. لفظوں پہ اعتماد نہ خبروں پہ اعتبار. کہنا ہے معتمد نہیں اخبار معتبر. شعر اہل سخن کے لیے عزت ملی ہے صحبت اہل سخن سے ہی. عزت ملی ہے صحبت اہل سخن سے ہی. ان کے طفیل ہیں میرے افکار معتبر. اور مقطع آپ کے لیے. اپنے ہی گھر میں خدشہ لگا رہتا ہے عبید. اپنے ہی گھر میں خدشہ لگا رہتا ہے عبید. روزن نہ چھت نہ ہے کوئی دیوار معتبر. شہر اقتدار کے بازار معتبر. تاجر ہیں معتبر نہ خریدار. وہ عبید اپنی شاعری اور لہجے سے جو ہے سوئے ہوئے مشاعرے کو جگا دیتے ہیں. بہت اچھے, بہت شکریہ عبید. اور اس کے بعد میں ایک اور اپنے دوست شاعر کو زحمت کلام دوں گا.
बशारत रेहान तशरीफ लाए। जनाब सर आपकी इजाज़त से गज़ल की चंद अशार। करेंगे मोहब्बत को हम उस्तवार, करेंगे मोहब्बत को हम उस्तवार, कदूरत को भेजेंगे हम सुएदार। जो हो जाए पैदा दिलों में खलूस, जो हो जाए पैदा दिलों में खलूस, तो देखेंगे दुनिया में हर सू निखार। ज़माने में फैलाओ अमनो अमा, ज़माने में फैलाओ अमनो अमा, खुदारा न पैदा करो इंतशार। जो रहज़न थे अब बन गए रहनुमा, जो रहज़न थे जो अब बन गए रहनुमा, नहीं उनकी बातों पे कुछ एतबार। सफारत वजारत के बाजी करो, सफारत वजारत के बाजी करो, सदा साथ देता नहीं इक़्तिदार। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सफारत वजारत के बाजी करो, सदा साथ देता नहीं इक़्तिदार। ज़मीन रोज़ शब चूँकि गर्दिश में है, ज़मीन रोज़ शब चूँकि गर्दिश में है, सो रेहान को भी नहीं है करार। करेंगे मोहब्बत हम सवार, बदूरत को भेजेंगे हम सुएदार। बहुत शुक्रिया आपकी। और अब मैं दावत कलाम दूंगा जनाब जमाल अंजुम साहब को। जमाल अंजुम साहब इजाज़त है, मैंने इजाज़त। अर्ज़ किया रात आवारो पुरहौलो गमंगे सही, रात आवारो पुरहौलो गमंगे सही, रात जल्लाद के खंजर की तरह तेज सही। मेरी मतलूब भी है, मुझको ये महबूब भी है। दिन की भट्टी में सुलगते हुए अरमानों को, दिन की भट्टी में सुलगते हुए अरमानों को, कम नसीबों को नहीफों को करा जानों को अपनी आगोश मोहब्बत में छुपा लेती है। रख की बाहों पे बसत नाज सुला लेती है। रात आवारो पुरहौलो कमंगेश सही। मैं चंद शायर ये गजल की अर्ज करता हूँ। वही किसी साहब ने भी कहा था, वही हस्बहाल है हमारी। दयार गैर में जीने की कुछ सबील करो, हरा है जख्म तो भरने की कुछ सबील करो। न मंजिलों के निशां हैं न राहबर कोई, न मंजिलों के निशां हैं न राहबर कोई, कोई उपाय करो यार कुछ सबील करो। और मसीहा खिज़्र रहनुमा के मुंतज़िर लोगों, मसीहा खिज़्र रहनुमा के मुंतज़िर लोगों, खुद अपने दर्द के दरमा की कुछ सबील करो। क्या बात। वो देखो खौफ से लर्ज़ां है तीरगी के अलम, बस एक चिराग जलाने की कुछ सबील करो। वो देखो आग के शोले जलाए देते हैं, वो देखो आग के शोले जलाए देते हैं, घरों को अपने बचाने की कुछ सबील करो। और करो हो दावत उल्फत सबों से चाह करो, कभी हमें भी बुलाने की कुछ बुलाने की कुछ सबील करो। करो हो दावत उल्फत सबों से चाह करो, कभी हमें भी बुलाने की कुछ सबील करो। और तुम्हारे देश में अंजुम बड़ा अंधेरा है,
तुम्हारे देश में अंजुम बड़ा अंधेरा है, चिराग तूर जलाने की कुछ सबील करो। इन भाई ने कहा कि हालात हाजरा के हिसाब से, तो दिलावर साहब का मिसरा याद आ गया कि हालात हाजरा को कई साल हो गए। हमारे मुल्क में तो हालात हाजरा हमेशा नहीं रहते। अच्छा, मैं